बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और अमेरिका का असल प्लान क्या है सामने आ गया, और अमेरिका ने क्यों ऐसी फ़ौज तैयार कर रखी है जो अचानक ईरान में उतरेगी और यूरेनियम, अफज़ुर्दा यूरेनियम जो है उसको हासिल कर लेगी। ज़रा सा पीछे चलते हैं, ये मुज़ाकरात से हटकर बात है, इसलिए मैंने कहा कि न्यूक्लियर यूरेनियम के हवाले से अमेरिका में क्या खिचड़ी पक रही है। इसके लिए फ्लोरिडा में एक हंगामी इजलास होता है जिसकी सदारत जो है ख़ुद डोनाल्ड ट्रंप करते हैं, और उनके चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ समेत पैट हेग्सेथ तमाम लोग जो हैं इस ब्रीफिंग में शरीक होते हैं। इंतहाई खुफिया रखा जाता है। सेंटकॉम का हेड ऑफिस है जिसके अंदर ये मीटिंग होती है, जिसमें प्लान किया जाता है कि ईरान के साथ मुज़ाकरात की नाकामी की सूरत में एक ऐसी फ़ौज उतरेगी जो जाकर यूरेनियम पर या न्यूक्लियर साइट्स पर कब्ज़ा कर लेगी। ये ऐसा मौका था जिसमें ये पूरा प्लान बयान किया गया। फ़ौज कैसे उतारी जाएगी, छाता बरदार कहाँ उतरेंगे, हमले कहाँ पर किए जाएंगे, उससे पहले मिसाइल बैटरीज़ क्या करेंगी, जो एयर फोर्स है अमेरिका की वो क्या किरदार अदा करेगी, B-2 का काम क्या होगा, ये सारा एक ब्रीफ नोट जो है बताया गया। स्क्रीन्स पर नक्शे चले। फ्लोरिडा में होने वाली इस मीटिंग में सारी ब्रीफिंग सुनने के बाद डोनाल्ड ट्रंप का एक सवाल ये कि जो उतरेंगे क्या वापस आ जाएंगे या कैजुअल्टीज़ ज़्यादा हो सकती हैं। खामोशी छा गई। जी हाँ, अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप जो हैं इस हमले से पहले इस बात को यकीनी बनाना चाहते हैं कि अमेरिकन मरीज़ जो कि उतरेंगे उनकी कैजुअल्टीज़ कम से कम हों। ये वो मौका था जिस पर उन्होंने होने वाले हमलों को रोका और कहा कि क्योंकि इसमें अमेरिकन का ज़्यादा नुकसान हो सकता है, इसलिए यहाँ पर जंग को रोका जाए, मुज़ाकरात को एक मौका दिया जाए और मुज़ाकरात की टेबल पर यह यूरेनियम हासिल करने की कोशिश की जाए। इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप के धमकी मेज़ बयान सामने आना शुरू हुए। CNN ने ये रिपोर्ट किया है, सारी ये रिपोर्टिंग जो है बताई है। CNN के अलावा भी मुख्तलिफ मीडिया हाउसेस ने इसको रिपोर्ट किया, लेकिन ओरिजिनली CNN की ये रिपोर्ट है कि यूरेनियम हासिल करने के लिए ये इकदाम जो है किया जाना था। इसके लिए फ़ौज तैयार थी, मरीज़ तैयार थे, हमला होना था और ईरान के अफज़ुर्दा यूरेनियम जो कि 64% से ज़्यादा है, 410 किलोग्राम उसका वेट है और 10 एटम बम बना सकता है, उसको पकड़ना असल हदफ था। और इस हदफ को अब मुज़ाकरात के ज़रिए दिया जाएगा था। इसराइल टाइम्स की ये स्टोरी है, उन्होंने कहा कि जो अहदाफ हासिल नहीं हो सकते, वॉल स्ट्रीट जर्नल ने भी दी है। जी हाँ बिल्कुल, इसराइल टाइम ने वहीं से लेकर दिया। उन्होंने कहा कि जो अहदाफ जंग से हासिल नहीं हो सकते थे उसके लिए अमेरिका अब मुज़ाकरात करेगा। एक सीनियर, हाईली सीनियर ऑफिशियल के सोर्स को बताकर उन्होंने बताया है कि अमेरिका ये यूरेनियम हासिल करना उसका वाहद मकसद है। उसको फ़ौजी नवीयत से अगर हासिल नहीं किया जा सकता, यानी अस्करी कार्रवाई से नहीं, तो मुज़ाकरात से हासिल करने की कोशिश की जा रही है। और अल्टीमेटली गोल वाशिंगटन का ये है कि तेहरान से अफज़ुर्दा यूरेनियम और न्यूक्लियर जो है डिसमेंटल के मुआहदे पर दस्तखत करा लीजिए। ये है वो प्लान जिसके लिए मुज़ाकरात की रट जो है वो लगाई जा रही है। और इस मुज़ाकरात की रट के पीछे जो है सिर्फ यूरेनियम हासिल करना है। और मैं आपको बारहा ये बात बता चुका हूँ कि यूरेनियम लेने के बाद ईरान की हिफाजत जो है मुश्किल हो जाएगी। ईरान के पास इस वक्त थ्रेटिंग पॉइंट सिर्फ एक है, और वो अफज़ुर्दा यूरेनियम है जो उसके पास मौजूद है, जिससे वो बहुत तेज़ी के साथ न्यूक्लियर वारहेड बना सकता है अगर उस पर जंग मुसल्लत की जाती है। ये वो वजह है कि अमेरिका, इजराइल और उनके इत्तेहादी जो हैं ईरान पर हमला आवर होने से हिचकिचाते हैं। याद रखिए, इराक़ के साथ यही सिचुएशन थी कि उसके पास कहा जाता था कि उसके पास मुख्तलिफ केमिकल वेपन्स हैं जिनकी मदद से वो दुश्मन फ़ौज पर केमिकल फेंक सकता है और उससे उनकी तबाही हो सकती है। बैनुल-अक़वामी अदारे जो थे उनकी निगरानी में तमाम फैक्ट्रीज़, तमाम डिपोज़, तमाम फ़ौज का जो है मायना कराया गया। और जब उन्होंने लिख कर दे दिया कि इराक़ के पास कुछ नहीं है, तो फिर भूखे भेड़ियों की तरह
یہ قومیں عراق کی دولت لوٹنے کے لیے پہنچی۔ صدام حسین کو عید الاضحیٰ پر پھانسی دی گئی اور آج تک عراق کی دولت لوٹی جا رہی ہے۔ اس سے نکالے جانے والا تیل کا پیسہ عراقی گورنمنٹ کو نہیں ملتا ہے، کسی اور جگہ جمع ہوتا ہے۔ وینزویلا پر قبضہ کیا، اس کی تیل کی دولت قطر میں جمع ہو رہی ہے۔ 24 ارب ڈالر ایران کے اس وقت بھی منجمد ہیں جو متحدہ عرب امارات کے پاس ہیں۔ گیم پلان ہی یہ ہوتا ہے کہ آپ قبضہ کریں، تیل بیچیں، آپ جو مرضی کریں، عوام کو کچھ نہ کچھ، یعنی ایران کو کچھ نہ کچھ دیتے رہیں، کٹ پتلی حکومت ہو، اور وہ کٹ پتلی حکومت جو ہے جس طرح کی عراق کی ہے چلتی رہے، تو امریکہ جو ہے وہ جب چاہے گا مڈل ایسٹ میں، فارس میں یا کہیں پر بھی اپنی کارروائی کر سکے گا۔ اس گیم پلان کا جو نقشہ ہے جس طرح سے CNN نے کھینچا ہے اور فلوریڈا کا بتایا ہے، مجھے لگتا یہ ہے کہ اگر اب بھی مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے ہیں تو دوسرا چانس ایسی عسکری نوعیت کی کارروائی کا ہو سکتا ہے۔ اگر یہ عسکری نوعیت کی کارروائی ہوئی تو ڈونلڈ ٹرمپ کا خیال بالکل درست ہے، بہت بڑے پیمانے پر امریکی مرینز مارے جائیں گے۔ ایران نے فضا سے زیادہ زمین پر تیاری کر رکھی ہے، اور زمین پر ہونے والی تیاری کے ذریعے وہ بہت سارے اہداف کو نشانہ بنا سکتا ہے، اور بہت سارے فوجی اور مرینز جو ہیں امریکنز وہ جہنم واصل ہو سکتے ہیں۔ میں تو یہی کہوں گا کہ جہنم واصل ہو سکتے ہیں، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ حملہ آور ہیں ایران پر، ایران کی خود مختاری پر، ایران کے نیوکلیئر پروگرام پر، جس کو وہ ڈسمینٹل کرنا چاہتے ہیں، اور ایک بڑے اسلامی ملک کو کمزور کر کر بھوکے بھیڑیوں کی طرح جو ہے اس پر ٹوٹنا چاہتے ہیں، اس کا وسائل جو ہیں اس کو لوٹنا چاہتے ہیں۔ یہ سارا وہ گیم پلان ہے کہ صرف ایک شک منوانے کے لیے کہ وہ اپنے نیوکلیئر پروگرام کو رول بیک کرے یا ڈسمینٹل کرے۔ اگر نہیں کرے گا تو پلان بی کے طور پر یہ رکھا گیا ہے کہ میرینز اتارے جائیں گے، بمباری کی جائے گی، ہائیلی جو ان کے ایریاز ہیں سیکورٹی ایریاز ان پر بمباری کی جائے گی B-2s کے ذریعے، اور جو ان کے میزائل بیٹریز ہیں ان کو تباہ کیا جائے گا، اور پھر یورینیم جو ہے حاصل کر لیا جائے گا، اور اس کے بعد ایران پر قبضے کا اعلان کیا جائے گا، یعنی ایران کے تیل پر قبضے کا اعلان کیا جائے گا، اور کہا جائے گا کہ ایران میں عوامی حکومت بنے گی، اڈا قائم کیا جائے گا امریکہ کا ایران کے اندر، اور ایرانی تیل جو ہے پھر وہ وایا متحدہ عرب امارات یا قطر یا کسی بھی اسلامی ملک کے ذریعے جو ہے بیچا جائے گا، اور اس پیسے سے کٹ پتلی حکومت جو ہے چلائی جائے گی۔ یہ ہے وہ گیم پلان جو CNN نے بیان کر دیا، جو مختلف اخبارات جیسے ٹائمز آف اسرائیل، وال اسٹریٹ جرنلز ساروں نے بیان کیا ہے۔ ابھی بھی پلان یہ ہے، یہ معاہدہ جس کے بابت یہ کہا جا رہا ہے کہ اگلے 2-1 روز میں ہو جائے گا، اس معاہدے کے نتیجے میں یورینیم دے دیا جائے یا جنگ لڑی جائے، فیصلہ ایران نے کرنا ہے، امریکہ نے نہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ